السلام علیکم، امنا فرام موراکو اینڈ یو واچنگ موراکستان ریئیکشنز۔ آج آپ کی فرمائش پر ہونے والی ہے ریئیکشن جشن آمد رسول بائی ولیحہ بتول۔ ولیحہ بتول کی نعت ہے جشن آمد رسول۔ سو لیٹس اسٹارٹ دا ویڈیو۔ 1 2 3۔ اللہ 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 یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ آ گئے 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 جشن آمد رسول اللہ ہی اللہ۔ تشریف لانے لگے نور و علما بھی خوشیاں منانے لگے، ہر طرف نور کی روشنی چھا گئی، مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی، اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ۔ جشن آمد رسول اللہ ہی دکھایا گیا، چھپ گئے تارے اور چاند شرما گیا، آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی، حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی، آمنہ بی بی سب سے یہ کہنے لگی دعا ہو گئی قبول اللہ ہی اللہ۔ جشن آمد رسول اللہ ہی کو سنائے گئے، ہر طرف شور صلی اللہ ہو گیا، آج پیدا حبیب خدا ہو گیا، پھر تو جبریل نے بھی یہ اعلان کیا یہ خدا کے ہیں رسول اللہ ہی اللہ۔ جشن آمد رسول
माशाल्लाह बहुत क्यूट आवाज़ है वलेहा बतूल की, और हूर हुसैन ने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की है। दोनों की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी, दोनों की आवाज़ माशाल्लाह है बहुत अच्छी है। और ये नात जो है बहुत फेमस है, मैं अक्सर अपने हस्बैंड को पढ़ते हुए सुनती हूँ, और बचपन से जो है वो मरियम को सुनाते थे ये नात। बहुत प्यारी नात है, और बतूल क्या नाम है, वलेहा बतूल की आवाज़ में और अच्छी हो गई, बहुत क्यूट आवाज़ है माशाल्लाह उसकी, अल्लाह उसको खुश रखें। तो थैंक यू सो मच फॉर सजेस्टिंग मी दिस वीडियो, बहुत इंजॉय किया है, बहुत अच्छा लगा है मुझे सुन के, बहुत ही क्यूटनेस ओवरलोड इस नात में, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है मुझे ये नात सुनकर इन दोनों बच्चों की आवाज़ में। सो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है कि आप सबको पसंद आई होगी। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन अपना बहुत ख्याल रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह। मैंने देखा पाकिस्तान, जहाँ से मेरा धरती पे ईमान।